वेलकम बैक। पीटीआई को सियासी मैदान से बेदखल करने की पॉलिसी नहीं, इंतखाबी अमल से रोका गया तो तहकीकात करेंगे। निगरां वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ का इंटरव्यू, कहा 9 मई में मुलविस अफराद को पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं होना चाहिए। बानी पीटीआई मुआशरे को अनारकी की तरफ ले जा रहे हैं। अनवारुल हक काकड़ ने बताया, पिछले 2 इलेक्शन में पीटीआई को वोट दिया जिस पर कोई शर्मिंदगी नहीं। शिकायत आई तो वी विल टेक एक्शन ऑन दैट। हम इलेक्शन कमीशन से भी बात करेंगे। मेरा कहा तो कानून नहीं, से एक सवाल पूछा गया, मैंने उसमें अपनी राय का इजहार किया। जो इस तरह के डिसरप्टिव पॉलिटिकल बिहेवियर रखने वाले लोग हैं, उनको अगर पब्लिक ऑफिस वो होल्ड करेंगे, वो किस तरह एक्ट करेंगे। मैं कतन या नहीं समझता हूँ कि पीटीआई को एज अ पॉलिटिकल एंटिटी जो है ना, आप प्योर 9 मई के प्रेजेंट में देखें, स्ट्रेट स्टेटमेंट है कि पीटीआई को एज अ पॉलिटिकल एंटिटी जो है ना आप एलिमिनेट करें। मेरे ख्याल में कोई स्टेटेड ऑब्जेक्टिव है निगरान हुकूमत का, न किसी और का। लेकिन जो 9 मई के साथ मुंसलिक अफराद हैं या वो जो राइट्स और आर्सन के अंदर इन्वॉल्व लोग हैं, उनको कानून का सामना करना पड़ेगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बल्ले का निशान वापस लेने का इलेक्शन कमीशन का फैसला मुस्तरद कर दिया। बैरिस्टर गौहर ने फैसले के खिलाफ मंगल को अदालत का दरवाजा खटखटाने का ऐलान कर दिया। कहा, हमारे जिद्दोजहद इंतखाबी निशान बल्ले के हुसूल के लिए है। उम्मीद है अदलिया हमारा निशान बहाल कराएगी। हमें मखसूस नशिस्तें लेने से रोकने के लिए साजिश रचाई जा रही है। हम इलेक्शन कमीशन के डिसीजन को हर फॉर्म में डिसमिस करते हैं और उससे डिसएग्री करते हैं। इलेक्शन कमीशन का जो ऑर्डर है वो सस्टेनेबल नहीं है, वो कंट्राडिक्टरी है। इस डिसीजन को हम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट चैलेंज करेंगे। अदलिया से हमारी दरखास्त हो जल्द से जल्द इस पे फैसला करें। नेशनल असम्बली में 70, पूरे मुल्क में 227 रिजर्व सीट, वो रिजर्व सीट किसी पॉलिटिकल पार्टी को नहीं मिलती। आजाद अगर आपके कैंडिडेट हो, सारी कोशिश यही है कि 70 सीटें लेकर के किसी और को दे दें। अडियाला जेल में साइफर केस का ट्रायल, अहम गवाहों आजम खान और असद मजीद ने बयान कलमबंद करा दिए। आफ्ताब अहमद खान और सेक्रेटरी वजारत दाखिला के बयान भी रिकॉर्ड कर लिए गए। हसीब गौहर, काबीना डिवीजन के मोहम्मद अशफाक और एनएसडी के हिदायतुल्लाह ने भी बयान कलमबंद करा दिए। मीडिया से गुफ्तगू में एफआईए प्रोसिक्यूटर शाखावर ने कहा, सुप्रीम कोर्ट को किसी भी मुल्जिम को जमानत देने का इख्तियार है। सुप्रीम कोर्ट ने वाजे किया, जमानत के असरात ट्रायल पर नहीं पड़ेंगे। स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फिकार अब्बास नकवी ने कहा, जजेस ऑब्जर्वेशन इलेक्शन से मुत्तालिक थी। पहले लाडला कहकर अब मासूम बनाकर मुसल्लत किया जा रहा है। नून लीग रहनुमा मरियम औरंगजेब कहती हैं, जब मर्जी लाडला बना लो, जब मर्जी मासूम बना दो। क्या अवाम भेड़ बकरियां हैं? ये नहीं चलेगा। जो मुल्क से खेल खेले, मईशत को तबाह करे, उसे मासूम कहते हैं। जिसे सियासी दहशतगर्द का सर्टिफिकेट मिलना चाहिए, क्या वो मासूम है? मुल्क के साथ खेल खेली, मईशत को तबाह कर दे, तो मासूम। कागज लहराओ, पूरी खारजा पॉलिसी दाव पे लगा, तो मासूम। 190 मिलियन पाउंड खा जाओ, तो मासूम। पहले लाडला करके 2018 में आरटीएस को बैठाकर मुसल्लत किया गया, अब मासूम कह के मुसल्लत किया गया। जब मर्जी लाडला बना दो, जब मर्जी मासूम बना दो। ये अवाम भेड़ बकरियां। आइन तोड़ दिया, असेंबली तोड़ दिया, मासूमियत का लिबादा उड़वा दिया। सियासी दहशतगर्द का सर्टिफिकेट मिलना चाहिए। 9 मई का पूछो तो मेरे कारकुनों ने कराया था। कैपिटल हिल का फैसला आपने सुन लिया ट्रंप का। इस तरह के मुजरिमों को सजा मिलती है जो रियासत के ऊपर हमलावर होते। मोनिस इलाही की वालदा कैसरा इलाही से कागजात नामजदगी छीनने की कोशिश। कैसरा इलाही ने कहा, सोच भी नहीं सकती गुजरात में कोई शख्स उनसे कागजात छीनेगा। हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद कागजात जमा नहीं किए गए। उधर इलेक्शन कमीशन ज़राए का कहना है, मोनिस इलाही की वालदा कैसरा इलाही के चकवाल से NA-59 और PP-23 पर कागजात नामजदगी जमा कर लिए गए हैं। मोनिस इलाही ने ट्वीट में कहा, आज सारा दिन मेरी वालदा को कागजात नामजदगी जमा नहीं कराने दिए गए। इंतजामिया लाहौर हाईकोर्ट के ऑर्डर की धज्जियां उड़ाती रही। जब उनको गेट के अंदर जाने दिया तो साथ ही कागजात छीनने की कोशिश की गई। इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का कल आखिरी रोज। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, यूसुफ रजा गिलानी, परवेज इलाही समेत हैवी वेट्स ने कागजात जमा करा दिए। कम मुकाबला सख्त। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ लाहौर के NA-130 से मैदान में उतरेंगे। शहबाज शरीफ ने NA-123 लाहौर और NA-242 कराची से कागजात नामजदगी जमा करा दिए।
حمزہ شہباز اور مریم نواز نے اکھاڑے میں اترنے کے لیے NA-118 اور 119 کا انتخاب کیا۔ چودھری پرویز الہی نے NA-59 تلا گنج سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے۔ چودھری شافع گجرات سے صوبائی اسمبلی کی نشست پر انتخاب لڑیں گے۔ یوسف رضا گیلانی NA-148 ملتان، قمر زمان قائرہ NA-65 سے انتخابی دوڑ میں شامل ہوں گے۔ سابق وزیر داخلہ چودھری نثار راول پنڈی کے NA-53 اور 54 بطور آزاد امیدوار فتح کرنے کے لیے پرعزم۔ میں کسی پارٹی کے دم کو پکڑ کے الیکشن نہیں جیتنا چاہتا، اہل سواں کا ہاتھ پکڑ کے الیکشن جیتنا چاہتا ہوں۔ کوئی موجزہ ہی پاکستان نو بچا سکتا۔ میں اسمبلی جو ہاں تے میں اپنا کردار ادا کر سا۔ MKM پاکستان اسلام آباد کی تینوں نشستوں پر الیکشن لڑے گی۔ مصطفیٰ کمال NA-247 اور NA-242 سے الیکشن لڑیں گے۔ فاروق ستار NA-240 سے منتخب ہونا چاہتے ہیں۔ تاریخ میں پہلی بار کیلاش نوجوان بھی الیکشن لڑے گا۔ لوک رحمت نے چترال سے صوبائی اسمبلی کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیا۔ پہلی مرتبہ صوبائی اسمبلی حلقہ PK2 لوئر چترال کے کیلاش کمیونٹی سے تعلق رکھنے والا نوجوان لوک رحمت نے جنرل نشست کے لیے آزاد امیدوار کی حیثیت سے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرا دی۔ میجورٹی کے جو لوگ ہیں وہ جاتے ہیں اسمبلی میں، جا کے کیا کرتے ہیں اس کا اب تک چترال کے حالات دیکھ کے پتہ چل چکا ہوگا۔ ایک دفعہ کیلاش سے تعلق رکھنے والے نوجوان کو موقع دیا جائے، چاہتے کہ کیلاش کو نیشنل ہیریٹیج ڈکلیئر کروں، کیلاش سے ایک صوبائی اسمبلی کے لیے، ایک قومی اسمبلی کے لیے پرماننٹ سیٹ کریٹ کروں گا، جس سے اور بھی فنڈز چترال آئیں گے۔ لوک رحمت کیلاش نے چترال کے نوجوان طبقے کو مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے، سیاسی جماعتوں کے علاقہ بننے کے بجائے نوجوان قیادت کے ساتھ دے کر چترال کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں۔ سعید ناظر حسین شاہ، ایروائی نیوز، چترال۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ 4 دن سے بجلی بند ہے۔ کراچی کے علاقے جمشید روڈ 3 نمبر کے مکین سڑک پر نکل آئے۔ احتجاج کے باعث گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں۔ مزید اس بارے میں بتائیں گے آصف خان۔ بالکل، اس وقت ہم جمشید روڈ 3 نمبر پر موجود ہیں، جہاں پر علاقے کی بجلی نہ ہونے کی وجہ سے علاقہ مکینوں کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر لکڑیاں جلا کر آگ لگا دی گئی ہے اور اس دونوں روڈ کو عام ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ کئی گھنٹے سے یہی صورتحال ہے، جس کی وجہ سے اطراف میں بدترین ٹریفک جام ہے۔ ہماری ورک شاپ ہے، 4 دن سے لائٹ بند ہے سر، خود جان بوجھ کے بند کی ہوئی ہے، باقی سب لائٹ آ رہی ہے، صرف 3 نمبر پٹی کی لائٹ نہیں ہے۔ کئی گھنٹوں سے جاری رہنے والے اس احتجاج کے باعث اطراف میں اس وقت بدترین ٹریفک جام ہے، جس میں 3 اٹی، گرو مندر، احمد جناح روڈ، صدر اور اطراف میں ٹریفک جام کی صورتحال ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا یہ ہے کہ جب تک ان کی بجلی بحال نہیں کی جاتی، اس وقت تک جو احتجاج ہے وہ جاری رہے گا۔ اقلیتی عبادت گاہوں کا تحفظ میرے ایمان کا حصہ ہے۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا کرسمس کی تقریب سے خطاب، کہا مغرب کو سمجھنا ہوگا آزادی اظہار کی آڑ میں پیغمبر کی توہین سے تکلیف ہوتی ہے۔ ہم صرف فلسطینیوں نہیں بلکہ تمام انسانوں کے لیے امن چاہتے ہیں۔ برادری کو میری طرف سے کرسمس کی خوشیاں مبارک ہوں۔ میں بحیثیت امتی پابند ہوں آپ کو، آپ کی عبادت گاہوں کو پروٹیکٹ کرنے کا، یہ میرے ایمان کا حصہ ہے۔ ہمارے ادب میں قربتیں ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے۔ ویسٹ جہاں پہ فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پہ بلاسفمی جب کمٹ ہوتی ہے تو ہمیں بہت تکلیف ہوتی ہے۔ وی آر ناٹ جسٹ آسکنگ پیس فار پیلسٹینینز، وی آر آسکنگ پیس فار ایوری ون۔ کوشش کی ہے جو کام شروع کیے مکمل کرنے میں کامیاب ہو جائیں۔ 15 دن میں لاہور بہت صاف نظر آئے گا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی میڈیا سے گفتگو، کہا پنجاب کی سب سے بڑی ایمرجنسی میو اسپتال میں بنا رہے ہیں۔ ہم نے اپنی سخت سے زیادہ کوشش کی ہے، تو ہم نے شروع کی چیزیں وہ ختم کرنے میں کامیاب ہو جائے۔ میو کی ایمرجنسی اس ٹائم ایک پورا 230 بیڈ کا ایمرجنسی تقریباً پنجاب کی سب سے بڑی ایمرجنسی بننے جا رہی ہے۔ وہ ہم 7 جنوری اور چلڈرن ہاسپٹل 15 جنوری کو کمپلیٹ کر لیں گے۔ کسی ہاسپٹل کا نام ہم چینج نہیں کر رہے۔ آپ کے پاس لائسنس نہیں، آپ گاڑی چلا رہے ہیں، آپ نے سرکار کی 2 فٹ 4 فٹ 6 فٹ جگہ پہ قبضہ کیا ہوا، اس کو اپنی جگہ سمجھ کے کر رہے ہیں۔ یہاں دنیا میں تو کہیں نہیں دیکھا۔ آپ کو لاہور اگلے 15-20 دن میں بہت صاف نظر آئے گا۔ موجودہ نگراں حکومت ملک کی تاریخ کی طویل ترین نگراں حکومت بن گئی۔ بطور نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے سب سے زیادہ 131 دن مکمل کر لیے۔ انوار الحق کاکڑ نے بطور نگراں وزیر اعظم اگست 2023 کو حلف اٹھایا۔ اس سے پہلے محمد میاں سومرو کی نگراں حکومت 130 دن کی تھی۔ سب سے کم عرصے کے لیے میر بلخشیر مزاری کی نگراں حکومت تھی، جس نے 38 دن ذمہ داریاں انجام دی۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔
हमारी पेस बैटरी से फास्ट बॉलर्स नहीं निकल रहे। बुरे वाला एक्सप्रेस वकार यूनुस का कौमी पेस अटैक पर तशवीश का इजहार। एक इंटरव्यू में कहा, पाकिस्तानी पेसर्स हमेशा ऑस्ट्रेलिया में तवज्जो का मरकज होते हैं, लोग उन्हें देखने आते हैं, लेकिन इस बार पाकिस्तान के पास एक भी तेज गेंदबाज नहीं। शादी करूंगा तो बीवी के लिए एक गाना बनाऊंगा। जारे मिजाज कौमी बल्लेबाज आजम खान का यावा न्यूज को खुसूसी इंटरव्यू। कहा, विकेट पर आते ही चौके छक्के मारने को दिल करता है। 2021 के वर्ल्ड कप से बगैर राब्ता किए ड्रॉप किया गया तो बहुत अफसोस हुआ था। पहले जो इनकम मिली थी, क्या किया था उसका? मैंने अम्मी के जाके हाथ में दे दी। उस टाइम में मैं सोचा, मैंने कहा 30,000 रुपए यार, मतलब क्या बात है, मतलब मैं इसमें तो कितनी दफा रिक्शों में घूम। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का। स्वात के पहाड़ों ने बर्फ की चादर ओढ़ ली है। कालाम, महूडंड और दीगर बालाई इलाकों में गुज़श्ता रात होने वाली बर्फबारी से मौसम सर्द हो गया। मौसम का मजा लेने के लिए मालम जबा, महूडंड, कालाम, बहरीन समेत स्वात के दीगर तफरीही मकामात में सयाहों की आमद शुरू हो गई है। मैदानी इलाके मंगोरा में भी गुज़श्ता रात से वक्फे वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। महकमा मौसमियात ने 24 घंटे के दौरान वक्फे वक्फे से बारिश और बर्फबारी जारी रहने की पेशगोई की है। कराची की सबसे पुरानी फूड स्ट्रीट बंस रोड पर फूड फेस्टिवल जारी है। देखते हैं इस हवाले से चांद नवाब की रिपोर्ट। बंस रोड पर 3 रोजा फूड फेस्टिवल का इफ्तिताह कर दिया गया। आवाम की बड़ी तादाद बंस रोड फूड फेस्टिवल पहुंच गई। कोई गोला गंडा खा रहा है तो कोई गोल गप्पे तो कोई कढ़ाई। हर कोई सर्दी में अपनी पसंद के मजे मजे के खाने खा रहा है। बहुत मजा आ रहा है फूड फेस्टिवल पे। आप लोगों को भी आना चाहिए और खाना खाना चाहिए। 25 दिसंबर तक यहाँ पर लगा हुआ है। आप अपनी फैमिली के साथ आए, एंजॉय करें। इस तरह के सर्दी में फूड फेस्टिवल होने चाहिए। फूड फेस्टिवल की वजह से यहाँ पे आए हैं और यहाँ पे चरखा देखा था, स्टीम चरखा, तो चरखा खा रहे हैं, सब लोग एंजॉय कर रहे हैं चरखा को। फूड फेस्टिवल शहर को 4 चांद लगा देता है। बंस रोड फूड फेस्टिवल भी इन्हीं में से एक है, जिससे शहर का मुस्बत चेहरा सामने आता है। अवाम का कहना है कि ऐसे फेस्टिवल मुनक्किद होने चाहिए ताकि मजेदार खाना खाने को मिल सके। कैमरामैन काशिफ निजामी के साथ चांद नवाब, ARY न्यूज, कराची। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।